बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ज़बरदस्त खुशखबरी है यूके में रहने वाले अफराद के लिए। जुलाई का महीना उनके लिए एक ज़बरदस्त पेमेंट वाला महीना बन के आया है। ये पेमेंट्स कौन सी हैं, कौन से बेनिफिट्स आपको जुलाई में कितनी हज़ार मालियत के मिलेंगे, मैं आपको तमाम तफसीलात बताऊंगा। मैं हूं सैयद फराज हुसैन। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि इस तरह की मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपकी स्क्रीन पर पॉपअप हो सके। बरतानिया में रहने वाले लाखों फैमिलीज़ के लिए जुलाई का महीना एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर आया है। कैसे लेकर आया है? अगर आप यूके में रहते हैं, कम इनकम रखते हैं, पेंशन रिसीव कर रहे हैं, बच्चों को की कफ़ालत कर रहे हैं, या किसी भी डिसेबिलिटी की वजह से यूके गवर्नमेंट के बेनिफिट के मुस्तहिक हैं, तो आपके लिए मुख्तलिफ जो है यूके गवर्नमेंट की पेमेंट्स और फाइनेंशियल सपोर्ट्स के ज़रिए एक ही माह में कलेक्टिवली देखा जाए तो 2672 पाउंड के करीब जो है उससे ज़ायद तक जो है फाइनेंशियल सपोर्ट हासिल करना मुमकिन हो सकता है। आज की इस डिटेल्ड वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि कौन कौन सी यूके गवर्नमेंट के बेनिफिट्स और फाइनेंशियल सपोर्ट्स इस वक्त दस्तियाब हैं एक आम बंदे को बरतानिया में। कौन इनका हकदार है, कितनी रकम आपको मिल सकती है और किन बातों का ख्याल रखना आपके लिए ज़रूरी है ताकि आप किसी भी जो है अपने राइट से महरूम ना रहें। बरतानिया में जो बढ़ती हुई महंगाई है, रेंट के एक्सपेंसेस ज़्यादा होते जा रहे हैं, बिजली और गैस के बिलों में इजाफा हो रहा है और डेली लाइफ के बढ़ते हुए यानी डेली लिविंग कॉस्ट के इजाफे की बाइस बहुत सी फैमिलीज़ फाइनेंशियल प्रेशर का शिकार हैं। तहम यूके गवर्नमेंट की जानिब से मुख्तलिफ फाइनेंशियल सपोर्ट्स के प्रोग्राम जारी हैं जिनके ज़रिए जो अफराद हैं उनको हर माह एक नुमाया फाइनेंशियल सपोर्ट फराहम की जाती है। अगर किसी फैमिली के अफराद मुख्तलिफ शराइत पर पूरा उतरते हों तो वो बैक वक्त कई मुख्तलिफ जो यूके गवर्नमेंट के बेनिफिट्स हैं उनकी पेमेंट हासिल कर सकते हैं, जिनकी मजमूई मालियत आप अगर देखें तो तकरीबन 2700 पाउंड एक महीने में मिल सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं यूनिवर्सल क्रेडिट की, जो बरतानिया का सबसे बड़ा फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोग्राम समझा जाता है। ये उन अफराद और फैमिलीज़ के लिए जिनकी इनकम कम है या जो बेनिफिट क्लेम कर सकते हैं, जो है जॉबलेस हैं। इसमें सिर्फ बेसिक जो एक्सपेंसेस शामिल नहीं किए बल्कि बच्चों की देखभाल, डिसेबिलिटी, आपकी असिस्टेंस की ज़िम्मेदारी और दीगर एडिशनल जो ज़रूरियात हैं उनके लिए भी अलग पेमेंट्स दी जा सकती हैं। जुलाई में एक कपल या आप अगर जो है लिविंग या अगर दोनों की उम्र 25 साल या उससे ज़ायद हो, इकट्ठे रह रहे हैं तो बुनियादी शरह के मुताबिक आपको मंथली 666 पाउंड 97 पाउंड पेंस तक हासिल कर सकते हैं। अगर कोई फ़र्द अकेला हो और उसकी एज 25 साल से ज़्यादा हो तो उसे 424 पाउंड और 90 पेंस तक मिल सकते हैं। इसी तरह कम उम्र अफराद और नौजवान कपल्स के लिए भी अलग लेवल्स मुकर्रर किए गए हैं। याद रहे कि अगर आप बच्चों की कफ़ालत करते हैं, यानी आपके कोई बच्चे हैं बरतानिया में रहते हुए, डिसेबल हैं या किसी डिसेबल फ़र्द की आप देखभाल करते हैं, तो आपकी इस बेसिक रकम के अलावा आपको मज़ीद पेमेंट्स भी मिल सकती हैं। ये भी अहम बात है कि अप्रैल से यूके गवर्नमेंट ने बेशतर यूके के जो बेनिफिट्स हैं उनमें इजाफा किया था, जिसके बाद यूनिवर्सल क्रेडिट की जो लेवल है वो भी बढ़ गया है। इस इजाफे का मकसद जो है महंगाई के असरात को कम करना और कम इनकम वाली फैमिलीज़ को ज़्यादा सपोर्ट फराहम करना था। अब बात करते हैं यूके की स्टेट पेंशन की। यूके में लाखों बुजुर्ग शहरी स्टेट पेंशन वसूल करते हैं। इस साल भी पेंशन में इजाफा किया गया है यूके गवर्नमेंट की जानिब से, क्योंकि यूके गवर्नमेंट का एक ट्रिपल लॉक का निज़ाम बरकरार है। इस निज़ाम के तहत हर साल पेंशन में इजाफा 3 जो है एक पैरामीटर्स में से जो ज़्यादा हो उसके मुताबिक किया जाता है। इसके मुताबिक होता है इन पैमानों में, इन पैरामीटर्स में जो है डेली लिविंग वेज, यूके में महंगाई की शरह या कम से कम 2.5% इजाफा शामिल है। इस साल डेली लिविंग वेज में इजाफे की शरह ज़्यादा होने की वजह से नई स्टेट पेंशन बढ़कर तकरीबन 1045 पाउंड एनअली हो गई है। अगर कोई शख्स मुकम्मल नई स्टेट पेंशन का एलिजिबल है तो वो हर हफ्ते 241 पाउंड से ज़्यादा हासिल कर सकता है, जो मंथली एवरेज के मुताबिक 1045 पाउंड से ज़्यादा बनते हैं। वो अफराद जो 2016 से पहले रिटायर हुए थे और पुरानी स्टेट पेंशन रिसीव करते हैं, उनके लिए पेंशन में भी इजाफा किया गया है। अगरचे उनकी रकम नई स्टेट पेंशन से कम होती है, लेकिन अगर उनकी मजमूई इनकम कम हो तो वो पेंशन क्रेडिट के लिए भी एप्लीकेशन दे सकते हैं, जिससे उनकी कलेक्टिव इनकम में शायद स्टेट पेंशन से भी ज़्यादा इजाफा हो जाए। अब बच्चों के अलाउंस की बात करते हैं, यानी चाइल्ड बेनिफिट की। अगर आप बरतानिया में बच्चों की कफ़ालत कर रहे हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं आपके, तो आपको बच्चों के जो अलाउंस से चाइल्ड बेनिफिट की सूरत में फाइनेंशियल सपोर्ट मिल सकती है। पहले बच्चे के लिए आपको पर वीक
جو ہے پیمنٹ بڑھا دی گئی ہے، جس کی ایوریج تقریباً 170 پاؤنڈ بنتی ہے۔ اگر فیملی میں ایک سے زیادہ بچے ہوں تو ہر اضافی بچے کے لیے الگ رقم یو کے گورنمنٹ دیتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جتنے زیادہ بچے ہوں گے اتنی زیادہ آپ کو بینیفٹ ملے گا، اتنی ہی زیادہ کلیکٹیو پیمنٹ آپ کو حاصل ہو سکتی ہے، اگرچہ کچھ فیملیز پر مجموعی بینیفٹس کی حد بھی لاگو ہو سکتی ہے۔ اب آتے ہیں پرسنل انڈیپینڈنس پیمنٹ پر۔ یہ یو کے میں دوسرا بڑا سب سے امپورٹنٹ بینیفٹ ہے، مقبول بینیفٹ ہے، جو ایسے افراد کو دیا جاتا ہے جنہیں ڈیلی لائف میں زندگی گزارنے، موومنٹ میں مشکلات پیش آتی ہیں۔ یہ پیمنٹ آپ کو جاب کرنے یا نہ کرنے سے مشروط نہیں، بلکہ اس بات پر منحصر ہوتی ہے کہ ایپلیکنٹ جو ہے اس کو کس حد تک یو کے میں ڈیلی لائف میں مشکلات کا سامنا ہے۔ اس پیمنٹ کے بھی دو حصے ہوتے ہیں، ایک ڈیلی لیونگ کمپوننٹ ہوتا ہے اور دوسرا موویبلٹی کمپوننٹ ہوتا ہے۔ دونوں حصوں میں عام اور بہتر جو ہے دو طرح کی شرح موجود ہیں۔ اگر کوئی شخص دونوں حصوں میں بہتر شرح کا ایلیجیبل قرار پایا جاتا ہے تو اسے منتھلی ایوریج تقریباً 843 پاؤنڈ تک مل سکتے ہیں۔ اگرچہ یو کے گورنمنٹ نے فیوچر میں پرسن انڈیپینڈنس پیمنٹ کے قانون سخت کرنے کے بارے میں مشاورت کنسلٹنسی شروع کر رکھی ہے، لیکن ابھی تک نہ اس لیول میں کوئی کمی کی گئی ہے، نہ ہی ایلیجیبلٹی کے موجودہ اصول تبدیل ہوئے ہیں۔ اس لیے 2026 اور 27 کے دوران اگر موجودہ رولز جو ہیں نافذ رہیں گے۔ ایک اور اہم بات آپ کو سمجھانا بھی ضروری سمجھتا ہوں کہ یہ ضروری نہیں کہ ہر شخص ان تمام پیمنٹس کا ایلیجیبل ہو۔ ہر پرسنل انڈیپینڈنس پیمنٹ کی اپنی الگ جو ہے رولز اینڈ ریگولیشنز ہوتے ہیں، انکم کی حد ہوتی ہے، ایج، ہیلتھ اور فیملی کی صورتحال سے یہ ریلیٹڈ ہوتا ہے۔ تاہم ایک ہی گھر کے مختلف افراد مختلف جو بینیفٹس ہیں ان کے لیے ایلیجیبل ہو سکتے ہیں۔ مجموعی طور پر ان کے گھر میں آنے والی جو سرکاری فائنینشیل سپورٹ ہے وہ 2700 پاؤنڈ کے قریب یا اس سے زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یو کے گورنمنٹ کی جانب سے کئی دیگر ڈسکاؤنٹس بھی فراہم کیے جاتے ہیں، جن میں آپ کو بلز میں سپورٹ ملتی ہے، کونسل ٹیکس میں ڈسکاؤنٹ مل سکتا ہے، فری یا ڈسکاؤنٹڈ ٹریولنگ کی سہولیات ملتی ہیں۔ ونٹر کے موسم میں جو ہے آپ کو ونٹر فیول پیمنٹ دیا جاتا ہے، فری میل پرووائڈ کیا جاتا ہے بچوں کو، یہ سب شامل ہو سکتے ہیں۔ بہت سے لوگ صرف معلومات نہ ہونے کی وجہ سے جو ہے ان تمام سہولت ڈسکاؤنٹ سے فائدہ نہیں اٹھاتے، اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی انکم کم ہے، آپ کی ہیلتھ آپ کے ڈیلی لائف کے معمولات کو متاثر کرتی ہے، آپ بچوں کی کفالت کر رہے ہیں یا آپ ریٹائر ہو چکے ہیں، تو اپنی ایلیجیبلٹی ضرور gov.uk پہ جا کے چیک کریں۔ بہت سے افراد برسوں تک ان بینیفٹ سے محروم رہتے ہیں کیونکہ وہ اپلیکیشن ہی نہیں جمع کرواتے یا انہیں معلوم ہی نہیں ہوتا کہ وہ یو کے گورنمنٹ کی جو آفیشیل بینیفٹس ہیں ان کے ایلیجیبل ہیں۔ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ یو کے میں مجموعی جو بینیفٹس ہیں ان کی ایک لمٹ مقرر ہے۔ اگر کسی فیملی کو مختلف ذرائع سے بہت زیادہ یو کے گورنمنٹ کی پیمنٹس مل رہی ہوں تو بعض صورتوں میں اس لمٹ کا اطلاق ہو سکتا ہے کہ آپ اس لمٹ سے زیادہ بینیفٹ نہیں لے سکتے۔ لنڈن میں رہنے والی فیملیز کے لیے یہ حد جو ہے، لمٹ جو ہے، باقی یو کے مقابلے میں زیادہ ہے، جبکہ لنڈن سے باہر رہنے والوں کے لیے سالانہ جو ایک لیول ہے وہ نسبتاً کم رکھا گیا ہے۔ اس لیے ہر فیملی کی صورتحال یو کے میں مختلف ہو سکتی ہے، لیکن اپنی ایلیجیبلٹی ضرور چیک کریں۔ اگر آپ پہلے سے یونیورسل کریڈٹ یا دیگر بینیفٹ ریسیو کر رہے ہیں تو اپنی جو انفارمیشن ہے اس کو ضرور اپڈیٹ رکھیں DWP کے ساتھ، اور اگر آپ کی جو جاب ہے، انکم ہے، فیملی صورتحال، بچوں کی تعداد یا ہیلتھ میں کوئی تبدیلی آئے تو کنسرن DWP کے ادارے کو بر وقت آگاہ کریں تاکہ پیمنٹس میں غلطی نہ ہو اور بعد میں آپ کو ایڈیشنل رقم واپس کرنے کی نوبت نہ آئے، کیونکہ یو کے گورنمنٹ نے جو ہے بینک ریٹس کا بھی ایک سلسلہ شروع کیا ہوا ہے۔ ایکسپرٹس کا یہ کہنا ہے کہ موجودہ معاشی حالات میں یو کے گورنمنٹ کی فائنینشیل اسسٹنس بہت سی فیملیز کے لیے زندگی آسان بنا رہی ہے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ لوگ اپنے حقوق سے ضرور آگاہ ہوں۔ میری ویڈیو بنانے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ میں پوری دنیا کو بینیفٹ پہ نہیں لانا چاہتا، لیکن جو بندے ایلیجیبل ہیں، ایک سرٹن ایج میں پہنچ چکے ہیں اور چاہتے ہیں کہ یو کے گورنمنٹ کا جو بینیفٹ ہیں وہ حاصل کریں تو وہ ضرور حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے ایک بجٹ رکھا جاتا ہے۔ یہ تھا میرا آج کا انفارمیٹیو ولاگ، امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔ اس اسٹوری سے ریلیٹڈ لنک جو ہے میں نے اپنے کمنٹ سیکشن میں پن کیا ہے، ضرور جا کے وزٹ کریں، اپنے فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کریں، میرے چینل کو ضرور لائک، شیئر، کمنٹ اور سبسکرائب کریں۔ مجھے دیں اجازت، اگلے ولاگ تک اللہ حافظ۔